बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साबिर शाकिर। ताज़ा तरीन खबरें, इत्तलात और तबसरे पाकिस्तान के हालात वाक़यात और सियासी सूरत हाल का लेते हैं जायज़ा। आज 7 अप्रैल और मंगल का दिन। 3-4 खबरें। आज बहुत बड़े बड़े इवेंट हुए इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, रावलपिंडी हाई कोर्ट में और अडयाला जेल में इस वक्त धरना जारी है। उन खबरों की तरफ आने से पहले जायजा लेते हैं। अप्रैल का महीना और ख़ासतौर पे 1 अप्रैल से 10 अप्रैल तक बहुत इंपॉर्टेंट हैं पाकिस्तान की हालिया सियासी तारीख में, क्योंकि आज से 4 साल पहले आज ही के दिन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने एक ऐसा फैसला दिया जिसके बाद ये जो इस वक्त हम तमाम के तमाम बहरान देख रहे हैं, सियासी है, आइनी बहरान है, अदालती बहरान है, वकालती बहरान है, सहाफ़ती बहरान है, मुआशी बहरान है, ये जो कुछ हम इस वक्त देख रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का इसमें बहुत बड़ा किरदार है। दानिस्ता नादानिस्ता उन्होंने एक ऐसा फैसला दिया जिसके दूररस मनफी असरात आज तक मौजूद हैं और आज के बाद भी जारी रहेंगे। हुआ ये का रजीम चेंज ऑपरेशन चल रहा था और एक साइफर आया था और साइफर के नतीजे में तहरीके अदम एतमाद सो कॉल्ड लाई गई और मैनेज किया गया इमरान खान की हुकूमत का तख्ता उलटने के लिए। ये सारी कार्रवाई 7-8 मार्च 2022 से शुरू हुई और 9 और 10 अप्रैल की दरमियानी शब को मुकम्मल हुई। लेकिन 3 अप्रैल को डिप्टी स्पीकर कौमी असम्बली कासिम खान सूरी साहब ने उस तहरीक को रिजेक्ट कर दिया, रूलिंग देके कि ये बैरूनी साजिश के नतीजे में और बैरूनी हुक्म के नतीजे में ये तहरीक अदम एतमाद लाई गई है। ये ऑर्गेनिक नहीं है, ये आइनी नहीं है, बल्कि आर्टिकल 5 आइन का उनको इस बात की इजाजत देता है। लिहाजा ये बैरूनी साजिश के जरिए, बैरूनी हुक्म के जरिए इस हुकूमत का तख्ता उल्टा जा रहा है। लिहाजा उनके पास सबूत भी थे और उन्होंने उस तहरीक को मुस्तरद कर दिया और उसके साथ ही इमरान खान साहब ने बतौर वजीर आजम असम्बली तहलील करने का हुक्म दे दिया। कौमी असम्बली तहलील कर दी गई, नए इंतखाबात का ऐलान कर दिया गया और इसी तरीके से सूबाई हुकूमतों ने भी उसी पर अमल दरामद करना था। लेकिन उस वजीर आजम की उस एडवाइस को नहीं माना गया और वजीर आजम की एडवाइस को नहीं माना गया और पार्लियामेंट के अंदर की कार्रवाई जिसको आइन तहफ़्फ़ुज़ देता था, आर्टिकल 69, उसको भी मस्मार कर दिया गया और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने उस वक्त की एक सो मोटो नोटिस लिया और सो मोटो नोटिस लेकर डिप्टी स्पीकर कासिम खान सूरी की उस रूलिंग को गैर आइनी करार दे दिया, गैर कानूनी करार दे दिया आज ही के दिन, क्योंकि 2 दिन समाअत हुई थी और आज ही के दिन उन्होंने गैर आइनी, गैर कानूनी करार देकर ये कहा कि तहरीके अदम एतमाद का प्रोसेस दोबारा शुरू किया जाए और उस स्पीकर कौमी असम्बली को हुक्म दिया, बाकायदा तौर पर रोड मैप दिया कि आपने इस वक्त असम्बली का इजलास बुलाना है, इस वक्त बहस करवानी है और जब तक के तहरीके अदम एतमाद पे वोटिंग ना हो जाए उस वक्त तक इस असम्बली का इजलास मनसूख नहीं होगा, ये चलता रहेगा और जब वोटिंग हो जाएगी उसके बाद फिर अगले वजीर आजम का इंतखाब करना है, उस वक्त तक इजलास चलता रहेगा। अगर तहरीक अदम एतमाद नाकाम हो गई तो फिर आपका इख्तियार बहाल हो जाएगा। ये स्पीकर को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने बेंच 1 ने हुक्म दिया। ये एक ऐसा हुक्म था कि जिसके बाद आइन का आर्टिकल 69 मस्मार कर दिया गया और उस वक्त सुप्रीम कोर्ट अंडर प्रेशर आ गई और अंडर प्रेशर आई, उसमें चीफ इलेक्शन कमिश्नर सुल्तान राजा साहब का बहुत बड़ा किरदार था। उन्होंने कहा कि हमारी तो तैयारी ही नहीं है इलेक्शन के लिए, जबकि वो पहले ही सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के चीफ जस्टिस के चैम्बर में मौजूद थे और वहां वो किसी का पैगाम पहुंचा रहे थे। तो ये हुआ और इसके साथ ही सुप्रीम कोर्ट ने यह हुक्म भी दिया था आज ही के दिन 4 साल पहले कि वजीर आजम और सदर के इख्तियारात को भी सलब कर दिया, उन पर भी कदगन लगा दी और उन्होंने कहा कि प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान और प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान और कैबिनेट का कोई भी हुक्म हमारे इस हुक्म से मशरूत होगा। लिहाजा अमलन 7 अप्रैल 2022 को जुडिशल मार्शल लॉ नाफिज कर दिया गया था और सारे के सारे इख्तियारात सुप्रीम कोर्ट के बेंच 1 ने ले लिए थे। उस वक्त भी समझाया गया, कहा गया और इमरान खान साहब ने यह कहा कि चूंकि
आपको एक हुक्म आया है, उन्होंने कौम से खिताब भी किया और उन्होंने कहा कि ये बहुत ही नामुनासिब बात है कि आप बाहर से हुक्म आए और आप उस हुक्म की तामील में हमारे जनरल बाजवा साहब लग जाएं, ये कौमी गैरत का तकाजा नहीं है। आप मुझे हटाना चाहते हैं, मैंने खुद असम्बलियां तोड़ दी हैं, असम्बली तोड़ दी है और नए इंतखाबात का ऐलान कर दिया है। अवाम के पास जाते हैं, अवाम जिसको मुंतखब करेगी और वही इस मुल्क का वजीर आजम बन जाएगा। लिहाजा वापस मैंडेट्स लेते हैं अवाम से। लेकिन जनरल बाजवा एंड कंपनी और उस वक्त के जितने भी साजिशों के ताने बाने किरदार थे, पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नवाज, मौलाना साहब और सब के सब MQM और BNP, बलूचिस्तान नेशनल पार्टी और बलूचिस्तान बाप पार्टी जो थी, वो भी सारे के सारे, बलूचिस्तान अवामी पार्टी, ये सब के सब इकट्ठे हुए और उन्होंने उस फैसले को सुप्रीम कोर्ट को मजबूर किया कि जनाब नहीं, आप इलेक्शन की तरफ ना जाएं, बल्कि हमें तहरीक एतमाद के जरिए वापस आने दें। और फिर ऐसा ही हुआ और जुडिशल मार्शल लॉ नाफिज कर दिया गया और उसके बाद फिर उस पर सारी कार्रवाई की गई और 9 और 10 अप्रैल को उस हुक्म के मुताबिक जो कि डोनाल्ड लू ने दिया था, उस हुक्म की तामीर की गई। तो आज का दिन अगर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान 4 साल पहले ये हुक्म सादर ना करती और नए इंतखाबात की तरफ चली जाती तो एक आईनी तौर पर इंतकाल इख्तिदार हो जाना था। लेकिन उसके बाद फिर सुप्रीम कोर्ट की उस कमजोरी ने आज तक सुप्रीम कोर्ट जो है उसके बाद फिर मस्मार हो गई। आर्टिकल 69 खुद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने मस्मार किया और उसके बाद फिर जाली पार्लिमान आई 8 फरवरी 2024 को। उस जाली और फिर उसके बाद 90 दिन के अंदर इंतखाबात करवाने का कॉन्सेप्ट भी खत्म हो गया। पंजाब असम्बली तहलील हो चुकी थी और खैबर पख्तूनख्वा असम्बली तहलील हो चुकी थी और वो भी हुक्म मस्मार, वो भी आइन की मुतालिका शिकों को तस्लीम करने से इनकार कर दिया। और उसके बाद फिर कौमी असम्बली का इलेक्शन अगला जो है वो भी 90 दिन के अंदर नहीं हुआ। इस तरीके से आइन की मस्मारी और आइन शिकनी का अमल शुरू हुआ, जो कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के कमरा अदालत नंबर 1 से शुरू हुआ था और ये सहूलतकारी थी जनरल बाजवा एंड कंपनी की। तो ये यहाँ से सिलसिला शुरू हुआ और आज जो कुछ हम देख रहे हैं ये उसी का शाखसाना है कि सुप्रीम कोर्ट अब सुप्रीम कोर्ट का वजूद ही नहीं है, बल्कि 26वीं गैर आइनी तरमीम, 27वीं गैर आइनी तरमीम और उसके बाद अपनी पसंद के चीफ जस्टिस साहिबान, अपनी पसंद के जजेस आ रहे हैं, अपनी पसंद की अदालतें हैं। और उस वक्त भी जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने उस वक्त कमजोरी दिखाई थी, तो काश वो कमजोरी ना दिखाते। उस वक्त भी जस्टिस अतर नल्ला साहब ने कमजोरी दिखाई, काश वो कमजोरी ना दिखाते। तो बहरहाल जिसने जो कमजोरी दिखाई और उसके बाद फिर वो उसी का शिकार हुआ। तो बहरहाल ये जो है सूरत हाल। अब आते हैं जी आज की तारीख, आज के हवाले से। तो आज पहला इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इमरान खान साहब का मुकदमा था, बुशरा बीबी का मुकदमा था और जमानतों पर रिहाई की दरखास्तें थी। जस्टिस डोगर साहब और जो गैर आइनी तरामीम के नतीजे में इस वक्त चीफ जस्टिस हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, उनके पास मुकदमा था। आज मुख्तसर दलाइल हुए और मुख्तसर दलाइल के बाद ये हुआ कि अब नैब ये कह रहा है, जो बुनियादी बात है, नैब कहता है कि जी आप जमानत की दरखास्तें ना सुने बल्कि मरकजी अपीलें सुन लें और ये सजाएं मुअत्तल होनी हैं या नहीं होनी, सजाएं ख़त्म होनी हैं या नहीं होनी, आप मरकजी अपीलों की तरफ जाएं, उसी का फैसला करें, ये नैब ने कहा। तो डोगर साहब ने नैब की ये बात मान ली और डोगर साहब चूंकि इस वक्त राब्ते में हैं, एक रावलपिंडी में राब्ते में हैं और दूसरी वो हदायत लेते हैं जाती उमरा तारड़ बिरादरान से। तो दोनों तख्लीककार हैं उनके, इसलिए तो आज उनका रवैया जो है बड़ा पॉजिटिव, बड़ा पोलाइट था और उन्होंने सलमान सफदर साहब को मुलाकात का हुक्म भी दे दिया कि आप जाएं, कल मुलाकात करें इमरान खान साहब के साथ और मुलाकात करके आके फिर हम आपको हफ्ते में 2 दिन सुना करेंगे और 7 दिन के अंदर अंदर हम इमरान खान और बुशरा बीबी की इन दरखास्तों का फैसला सुना देंगे। सलमान सफदर साहब ने बताया कि आपने पहले भी हुक्म सादर फरमाया था, चौधरी इत्तेज़ार हुसैन साहब का, हम आए थे आपके पास, आपने पहले भी हुक्म दिया लेकिन अभी तक उस हुक्म की तामील नहीं हुई। उन्होंने कहा जी मैं दोबारा हुक्म देता हूं, आप जाएं और कल मुलाकात करके आएं। तो उसके बाद फिर साथ ही उन्होंने समात भी जुमेरात तक मुलतवी कर दी और यानी कि आज मंगल है तो कल उनकी मुलाकात होगी, जुमेरात को दोबारा समात होगी। सलमान सफदर साहब ने कहा कि मुझे
صرف 3 منٹ دے دیں بولنے کے لیے تو بشرا بی بی کے آرگومنٹس، ان کی ضمانت پر رہائی صرف 3 منٹ کے اندر اندر میں ثابت کر دوں گا کہ ان کی رہائی بنتی ہے آئین قانون کے مطابق اور عدالتی فیصلوں کے مطابق، اور مجھے 3 منٹ سے چوتھا منٹ نہ دیں۔ اسی طریقے سے انہوں نے کہا کہ عمران خان صاحب کے حوالے سے بھی انہوں نے کہا مجھے 1 گھنٹہ دے دیں، 1 گھنٹے میں عدالت کو میں مطمئن کروں گا۔ لیکن مسئلہ ہے کہ اب وہ کہتے ہیں کہ نہیں، ضمانتوں پر رہائی تو نہیں، کیونکہ ان کو پتہ ہے، ہائی کورٹ کو بھی پتہ ہے اور نیب کو بھی پتہ ہے کہ یہ کاروائی 2 گھنٹے کے اندر اندر نمٹا دی جائے گی اور عمران خان اور بشرا بی بی جو ہے وہ ضمانت پر رہا ہو کے باہر آ جائیں گے۔ لیکن نہ ہی نیب چاہتا ہے، جنرل نیب، اور جنرل نیب کے بارے میں ان کی تقرری کے بارے میں بتا دوں کہ آئی ایم ایف نے باقاعدہ طور پہ ان کی تقرری پہ اعتراض کر دیا ہے، ان کی تقرری کو غیر شفاف قرار دے دیا ہے اور یہ کہا ہے کہ چیئرمین نیب کی تقرری اپوزیشن پارٹیز کی مشاورت سے ہونا لازمی ہے۔ تو یہ ہے چیئرمین نیب کی حیثیت عرفی۔ جنرل نذیر احمد بٹ ان کا نام ہے، تو نذیر احمد بٹ اور وہ نیب کا مخفف ہیں، لہذا جنرل نیب جو ہیں وہ بھی ان کی تقرری بھی غیر آئینی، غیر قانونی ہے اور اس پہ بھی آئی ایم ایف نے اعتراض عائد کیا ہے۔ صورتحال یہ ہے کہ اب کل سلمان صاحب ملاقات کریں گے اور آج کمرہ عدالت میں عمران خان صاحب کی بہنیں موجود تھیں اور اس کے ساتھ ساتھ پارٹی رہنما موجود تھے، وکلا موجود تھے اور دیگر سارے کے سارے اپوزیشن کے رہنما بھی موجود تھے۔ تو اس کے بعد یہ تو ہو گیا آپ کا 7 اپریل آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں معاملہ، تو 7 دن کے اندر اندر کہا ہے کہ ہم فیصلہ کریں گے۔ تو دیکھتے ہیں کہ ڈوگر صاحب کون سا فیصلہ فرماتے ہیں، کیونکہ کل تک تو وہ بالکل ہارڈ بھی تھے اور ہارش بھی تھے اور سماعتیں نہیں کر رہے تھے بلکہ کمرہ عدالت سے غائب ہو گئے تھے، اور آج انہوں نے کی ہے تو دیکھیے اس کا کیا نتیجہ نکلتا ہے۔ اگلا جناب اب ہے اڈیالہ جیل، اس وقت دھرنا جاری ہے اور عمران خان صاحب کی بہنیں پہنچی ہوئی ہیں اور پارٹی کی لیڈرشپ پہنچی ہوئی ہے اور وکلا پہنچے ہوئے ہیں، کیونکہ آج وکلا کی بھی ملاقات کا دن ہے اور عمران صاحب کی فیملی ممبرز کی ملاقات کا دن ہے، بشرا بی بی سے بھی فیملی ممبرز کی ملاقات کا دن ہے۔ تو تمام کے تمام لوگ وہاں پہ موجود ہیں اور پولیس کی بھاری نفری اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی تھی اور ادھر پہنچی ہوئی ہے آپ کے اڈیالہ جیل میں بھی، اور وہاں پہ بھی پکڑ دھکڑ جاری ہے۔ دفعہ 144 نافذ کر دی گئی ہے کیونکہ ریما خان صاحبہ نے کال دی تھی کہ آج پارٹی کے جو عہدیداران ہیں وہ تمام کے تمام لازمی طور پر پہنچیں راول پنڈی میں، اڈیالہ جیل میں، اسلام آباد ہائی کورٹ میں، کیونکہ انہوں نے کہا تھا کہ ہم عوام کو کال نہیں دے رہے، ہم پاکستان تحریک انصاف کے عہدیداران کو کال دے رہے ہیں جن کی مجموعی تعداد جو ہے وہ 25 سے 30 ہزار ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ راول پنڈی اسلام آباد کے ڈویژن کے عہدیداران ہی اگر اڈیالہ جیل آ جائیں تو وہ اتنی اچھی خاصی تعداد بن جاتی ہے کہ اس کے بعد پھر کسی اور کو بلانے کی ضرورت نہیں ہے، عوام کو کال دینے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو دیکھیے کیا بنتا ہے جی۔ اس کے بعد اگلا ہے جناب 9 اپریل کو جلسے کا دن اور اناؤنس کر دیا ہے، اور 9 اپریل جلسے کے دن کے معاملے میں آج راول پنڈی ہائی کورٹ سے رجوع کیا گیا اور راول پنڈی ہائی کورٹ بینچ سے، اور وہاں پہ جسٹس صداقت تھے، ان کے سامنے فیصل ملک صاحب پیش ہوئے۔ انہوں نے کہا کہ جماعت اسلامی بھی یہاں پہ پنڈی میں جلسہ کر چکی ہے، لیاقت باغ، یہ یو آئی بھی کر چکی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ دیگر جماعتیں بھی کر چکی ہیں۔ تمام جماعتیں آتی ہیں جلسہ کرتی ہیں، لیکن پاکستان تحریک انصاف کو جلسے کی اجازت نہیں ہے، لہٰذا راول پنڈی ہائی کورٹ بینچ نے حکم دیا ہے ڈپٹی کمشنر راول پنڈی کو کہ وہ پاکستان تحریک انصاف کی درخواست کا جائزہ لے، اور زیادہ امکان یہی ہے، 100% امکان یہی ہے، زیادہ کیا 100% امکان یہی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو جلسے کی اجازت نہیں دی جائے گی، کیونکہ حکم آ گیا ہے طلال چودھری صاحب کی طرف سے بھی، نقوی سرکار کی طرف سے بھی، کہ یہ ماحول نہیں ہے جلسہ کرنے کا۔ لہٰذا یہ میسج کنوے ہو گیا ڈپٹی کمشنر کو، اور ڈپٹی کمشنر نے یہ درخواست، اس پہ کوئی فیصلہ نہیں کرنا، کیونکہ ہائی کورٹ نے کوئی واضح حکم نہیں دیا، بلکہ یہ کہا ہے کہ ڈپٹی کمشنر اس درخواست کا جائزہ لیں، تو اس جائزے کے مطابق پتہ چل جائے گا۔ وہ جائزہ یہی ہوتا ہے کہ یہ درخواست انٹرٹین نہیں ہوگی۔ اگلی بات یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف نے یہ اناؤنس کیا ہے کہ ہمیں اجازت ملے یا نہ ملے، 9 اپریل کو ہم ہر صورت میں جلسہ کریں گے، اور اگر ہمیں لیاقت باغ متعلقہ جگہ پر نہ پہنچنے دیا گیا تو جہاں بھی ہمیں روکا گیا ہم وہیں جلسہ کر لیں گے۔ تو ایک فارمیلٹی ہے، رسمی کاروائی ہے، وہ پوری کر دی جائے گی، کیونکہ 9 اپریل آخری دن تھا بطور وزیر اعظم عمران خان صاحب کا
4 سال پہلے ان کو ایک ان کی حکومت کا تختہ الٹا گیا تھا ایک سائفر حکم کے ذریعے۔ اگلا جو ہے جی معاملہ وہ ہے خاص طور پہ ایران اسرائیل امریکہ جنگ، اور امریکہ میں بھی اس وقت صدر ٹرمپ جو ہیں وہ فرد واحد بنے ہوئے ہیں، اور وہ بہت ہارش اور اس میں ایسے ایسے احکامات جاری کر رہے ہیں جو کہ بین الاقوامی قوانین جس کی اجازت نہیں دیتے، یہاں تک کہ امریکی قوانین بھی اجازت نہیں دیتے۔ تو ایک امریکی جنرل ہیں، ریٹائرڈ جنرل ہیں، 40 سال انہوں نے سرو کیا ہے خاص طور پہ امریکن آرمی کو۔ انہوں نے ایک کہا ہے کہ جناب معاملہ، انہوں نے جنرل امریکی فوجی ہیں سابق، مارک ہٹلنگ ہے ان کا نام ہے، اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ ایک ایسی سوچ چل رہی ہے امریکی فوج کے اندر اور امریکی سسٹم میں کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کے جو احکامات ہیں ان کو آئین اور قانون کے ترازو میں پرکھا جائے، اور جو آئین اور قانون کے مطابق احکامات نہیں ہیں انہیں تسلیم نہ کیا جائے۔ اور اس لیے انہوں نے کہا کہ امریکی فوج ٹرمپ کے خلاف جو ہے وہ یہ بغاوت کر سکتی ہے اور احکامات ماننے سے انکار کر سکتی ہے۔ اس کو بغاوت نہیں کہیں گے، بلکہ وہ کہتے ہیں کہ وہ احکامات ماننے سے انکار کر دے گی کیونکہ احکامات ان لافلی ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ایران میں ان کا انفراسٹرکچر جو ہے، سول انفراسٹرکچر جو ہے وہ بھی تباہ کیا جا رہا ہے، اور یونیورسٹیز، تعلیمی ادارے، پاور پلانٹس اور واٹر کے آبی ذخائر، ان سب کو بھی نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ اساتذہ، بچے، خواتین وہ بھی اس جنگ کا ایندھن بن چکے ہیں۔ تو اس لیے بین الاقوامی سطح پہ بھی اس پہ بہت زیادہ لیدے ہو رہی ہے۔ تو دیکھتی ہیں کہ کیا ہوتا ہے۔ ایران مزاحمت کر رہا ہے، اور ایران مزاحمت بھی کر رہا ہے، نقصان بھی برداشت کر رہا ہے، اور اس پہ کافی سارے بہت زیادہ پچھلے تقریباً 24 سے 48 گھنٹوں میں، 36 گھنٹوں میں ایران میں بہت زیادہ حملے ہوئے ہیں، بہت زیادہ بمباری کی گئی ہے، جس سے ان کو نقصان بھی بہت زیادہ پہنچا ہے۔ تو دیکھیے کیا ہوتا ہے اور کیا معاملات کس طرف جاتے ہیں۔ اچھائی کی طرف جائیں تو زیادہ اچھا ہے، کیونکہ امن و سکون ہی ہونا چاہیے پوری دنیا میں۔ فی الوقت اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔